الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد سامعین محترم، مکتب دعوہ توعیت الجالیات کاکیہ مکہ مکرمہ کے دعوت پر شریکہ محمد بن لادن کے تعاون سے آج ہمارے مہمان ہیں جناب فضیلت الشیخ طارق محمود صاحب۔ میں شیخ صاحب کو دعوت سخن دوں گا کہ آپ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ تمام بھائیوں سے گزارش ہے کہ وہ قریب قریب ہو جائیں، جو باہر ہیں وہ اندر تشریف لائیں۔ اللہ شیخ صاحب کو حق بیان کرنے کی اور سب کو حق قبول کرنے اور اس پر عمل کی توفیق دے۔ اللہ سب کے حاضری قبول فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، اشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله، من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى، اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار۔ يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون۔ يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا۔ يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ مسند احمد اور سنن ترمذی میں حضرت ابو واقد اللیثی رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ ایک بار ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مکہ مکرمہ سے حنین کی طرف جا رہے تھے کہ ہمارا گزر بیری کے سرسبز اور بہت بڑے درخت کے پاس سے ہوا کہ اس وقت کے کفار جس کی تعظیم کرتے تھے اور تعظیماً اپنا اسلحہ
उस पर लटकाया करते थे और उसका नाम उन्होंने रखा था ज़ाते अनवात। तो जब हमारा गुज़र उस दरख्त के पास से हुआ तो हमने कहा, ऐ अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम, इजअल लना ज़ात अनवात कमा लहुम ज़ातु अनवात, कि जैसे इनका एक ज़ाते अनवात है, एक दरख्त है जिस पर अपना असलहा लटका कर उसकी ताज़ीम करते हैं, ऐ नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम, आप हम मुसलमानों के लिए भी एक ज़ाते अनवात मुकर्रर कर दें। आप फरमा दें कि फ़लाँ दरख्त ज़ाते अनवात है और हम उस पर अपना असलहा लटका कर हम भी उसकी ताज़ीम करेंगे। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह की कसम, तुमने तो बिल्कुल वही बात कही जो मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कही थी। जब वो बुत परस्त लोगों की बस्ती के पास से गुजरे और उनको बुतों के ऊपर झुका हुआ पाया, बुतों के गिर्द झुका हुआ पाया, तो कहने लगे, ऐ मूसा, इजअल लना इलाहन कमा लहुम आलिहा, ऐ मूसा अलैहिस्सलाम, जैसे इनके ये माबूद हैं, आप भी हमारे लिए ऐसे कोई ज़ाहिरी माबूद मुकर्रर कर दें। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, क़ाला इन्नकुम क़ौमुन तजहलून, कि तुम जाहिल लोग। फिर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक जुमला इरशाद फरमाया कि इन्नहा लसुनन, बेशक ये मुख्तलिफ तरीके हैं, लतरकबुन्ना सुनन मन कान क़बलकुम सुन्नतन सुन्नतन, कि अपने से पहले लोगों के तरीकों पर और उनके रास्तों पर एक एक तरीके पर, ए मुसलमानों, उम्मत मोहम्मद के लोगों, तुम भी चलोगे। यानी यहूद व नसारा का हर तरीका इस उम्मत के लोग अपनाएंगे, इख्तियार करेंगे। और मुस्तदरक हाकिम में भी ये रिवायत मौजूद है, उसके लफ्ज़ ये हैं आखिर में कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अगर यहूद व नसारा में से कोई बदबख्त ऐसा होगा जिसने अपनी माँ के साथ निकाह किया होगा, तो मेरी उम्मत के अंदर भी कोई ऐसा जालिम होगा जो यहूद व नसारा की नकाली करते हुए, तकलीद करते हुए अपनी माँ के साथ निकाह करेगा। यानी इस हद तक इस उम्मत के अफराद यहूद व नसारा की मुशाबत इख्तियार करेंगे कि अगर उनमें से कोई बंदा अपनी माँ के साथ निकाह करेगा, एक कलमा पढ़ने वाला यहूद व नसारा की मुशाबत करते हुए, उनके नक्शे कदम पर चलते हुए वो भी अपनी माँ के साथ निकाह करेगा। इस हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो पेशीन गोई दी थी वो आज पूरी हो चुकी है। हम अपने आप को देख लें, कौन सा ऐसा तरीका है यहूद व नसारा को जो हमारे अंदर ना हो? कौन सा फेल है जो दुश्मनाने इस्लाम करते हो और मुसलमान ना करते हो? तलाक देख ले, निकाह देख ले, शादी देख ले, गम देख ले, हमारी जिंदगी के जितने भी मराहिल हैं, हत्ता के इबादत के अंदर भी वो तरीके दाखिल हो चुके जो दरअसल दुश्मनाने इस्लाम के थे। और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान सच साबित हुआ, लतरकबुन्ना सुनन मन कान क़बलकुम सुन्नतन सुन्नत, कि अपने से पहले जो लोग थे उनके एक एक तरीके को तुम जरूर अपनाओगे। हालांकि हमारा दीन, हमारी शरीयत, हमारा इस्लाम हमें कुफार की मुखालफत करने का हुक्म देता है, उन जैसा बनने का हुक्म नहीं देता, बल्कि उनकी मुखालफत करने का हुक्म देता है। और दीन इस्लाम के कवायद में से, शरीयत इस्लामिया के उसूलों में से एक बहुत ही अहम कायदा और उसूल है कि हमने उन मामलात के अंदर
जो कुफ्फार के साथ मखसूस है उनकी मुखालफत करनी है, मुशाबत इख्तियार नहीं करनी, उनकी पैरवी नहीं करनी, उनके नक्शे कदम पर नहीं चलना। ये दीन का बड़ा ही अहम उसूल है और इतना अहम उसूल है हत्ता कि जब हम ज़ख़ीरे अहादीस को उठाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस को पढ़ना शुरू करते हैं तो मुतअद्दिद अहादीस वो हमें इस उसूल और कायदे को याद कराती है। आप अहादीस का मुताला करेंगे, कई अहादीस के अंदर ये आएगा खालिफुल यहूद वन नसारा, यहूदियों ईसाइयों की मुखालफत करो। कुछ अहादीस के अंदर ये लफ्ज मिलेंगे खालिफु अहलल किताब, अहले किताब की मुखालफत करो। कहीं आपने फरमाया खालिफुल यहूद, यहूदियों की मुखालफत करो। कहीं आपने फरमाया खालिफुल मुशरिकीन, मुशरिकीन की मुखालफत करो। और कभी आपने फरमाया खालिफुल मजूस, मजूसियों की मुखालफत करो। और कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो ये काम करते हैं, तुम ये काम ना करके उनकी मुखालफत करो। और कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया यहूद व नसारा, मुशरिकीन, कुफ्फार ये काम नहीं करते, तुम ये काम करके उनकी मुखालफत करो। कई अहादीस और कई कामों का नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने नाम लेकर फरमाया ये काम वो करते हैं तुम ना करना, और ये काम वो नहीं करते तुमने करना है। बल्कि हजरत जरीर रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं जब नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास आया इस्लाम कबूल करने के लिए, इस्लाम की बैत करने के लिए, तो मैंने कहा ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं मुसलमान होना चाहता हूं, आपके हाथ पर बैत करना चाहता हूं। आप मुझसे ज्यादा जानते हैं, जो भी इस सिलसिले में आपने मुझ पर शर्त और पाबंदी आयद करनी है वो आयद कर दें। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे बैत की इस बात के ऊपर कि आपने अल्लाह के सिवा किसी और की इबादत नहीं करनी, और व इकामिस सलाह, नमाज को कायम करना है, व इताइज ज़का, ज़कात को अदा करना है, व तुनासिहल मुस्लिमीन, मुसलमानों के साथ खैर खाही करनी है, और पांचवी चीज जिसके ऊपर आपने बैत की फरमाया व तुफारिकल मुशरिकीन, मुशरिकीन से तूने जुदा रहना, मुशरिकीन से तूने, कुफार से तूने जुदा रहना है, अपने आप को दूर करके रखना है। इतना अहम मसला कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक सहाबी से इस्लाम की बैत ले रहे हैं और उसको भी कुफार की मुखालफत सिखा रहे हैं। बल्कि जब तक मुसलमान यहूदो नसारा की मुखालफत करते रहे, मुसलमान इस दुनिया के अंदर गालिब रहे, यहूदो नसारा पर गलबा रहा। लेकिन जब से यहूदो नसारा की मुखालफत छोड़ दी, उनकी मुशाबत इख्तियार करना शुरू कर दी, उसी दिन से यहूदो नसारा हमारे ऊपर गालिब, कुफार हमारे ऊपर गालिब। और दुश्मनाने इस्लाम की मुखालफत, यहूदो नसारा की मुखालफत, कुफार मुशरिकीन की मुखालफत, हिंदू बुद्ध मत की मुखालफत, ये हमारे दीन के गालिब होने का बहुत बड़ा जरिया है। और ये बात अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाई है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सुनन इब्न माजा के अल्फाज हैं, हजरत अबू हुरैरा इसके रावी हैं कि ला यज़ालुद्दीन ज़ाहिरा, कि दीन उस वक्त तक गालिब रहेगा मा अज्जल अन्नासुल फित्र, जब तक इस उम्मत के लोग रोजा इफ्तार करने में जल्दी करेंगे। यानी जो ही सूरज गुरूब होगा, इस उम्मत के लोग मुसलमान उसी वक्त रोजे को इफ्तार कर देंगे, उस वक्त तक दीन गालिब रहेगा। लिअन्नल यहूद वन नसारा युअखिरून, क्योंकि यहूदी और ईसाई रोजा ताखीर से इफ्तार करते हैं, रोजा देर से इफ्तार करते हैं। लिहाजा जब तक इस उम्मत के लोग, इस उम्मत के अफराद यहूद और नसारा की मुखालफत करते हुए जो ही सूरज गुरूब होगा रोजा इफ्तार कर देंगे, तब तक दीन गालिब रहेगा, दीन भी गालिब रहेगा और दीन वाले भी गालिब रहेंगे। लेकिन जब मुसलमानों ने यहूद और नसारा की मुशाबत इख्तियार करना शुरू कर दी, उनकी मुखालफत छोड़ दी, तो उस वक्त दीन का गलबा बाकी नहीं रहेगा। मुसलमानों का गलबा, उनकी कुव्वत, उनका रोब दबदबा, उनकी हैबत, शानो शौकत, ये सब खत्म हो जाएगी। और आज ऐसा है कि नहीं? उसकी एक वजह यह है
کہ ہم وہی کام کرتے ہیں جو ہمارے دشمن کرتے ہیں، جو طریقہ وہ اختیار کرتے ہیں ہم بھی وہی اختیار کرتے ہیں، جس راستے پر وہ چل رہے ہیں اسی راستے کو ہم نے منتخب کر لیا ہے۔ تو یہ مخالفت یہود و نصارہ کی، کفار کی، مشرکین کی یہ مخالفت ہم نے ہر اس معاملے کے اندر کرنی ہے جو ان کے ساتھ مخصوص ہو، حتیٰ کہ ان کا مخصوص لباس، وہ مخصوص رنگ جو اپنے لباس کے اندر وہ استعمال کرتے ہیں، اس کے اندر بھی مخالفت، اس کے اوپر دلائل ہے، تفصیل کا یہ موقع نہیں۔ اسی طرح سے مخصوص طرز زندگی وغیرہ، یہ جتنے بھی معاملات جو یہود و نصارہ، کفار، مشرکین، ہندو، بدھ مت وغیرہ کے ساتھ مخصوص ہے، مسلمانوں کو حکم دیا گیا ہے، یہ تعلیم دی گئی ہے کہ آپ نے ان تمام معاملات کے اندر جو کفار کے ساتھ مخصوص ہے ان کی مخالفت کرنی ہے۔ اسی ضمن میں کفار کے، مشرکین کے تہوار بھی آتے ہیں کہ ہم مسلمانوں نے بحیثیت مسلمان یہود و نصارہ، کفار، مشرکین کے تہواروں کی مخالفت کرنی ہے اور ان تہواروں میں ان کی مشابہت اختیار نہیں کرنی، ان تہواروں کو منانا نہیں ہے، بلکہ ان کے اندر شرکت کرنا بھی، یہ بھی قطعاً جائز نہیں ہے۔ شرکت کرنا تو دور کی بات ہے، کسی اعتبار سے بھی کفار اور مشرکین، یہود و نصارہ کے تہوار کے اوپر، اس موقع کے اوپر کسی غیر مسلم کا تعاون کرنا، مدد کرنا، یہ بھی جائز نہیں ہے اس کے تہوار کے اندر۔ اور آج انتہائی افسوسناک مرحلہ ہے، باقی چیزیں تو آئیں، کفار کا طرز زندگی بھی مسلمانوں میں آیا، مرد کوشش کرتا ہے انہی جیسا بننے کی، مسلمان عورت کوشش کرتی ہے انہی کی عورتوں جیسا بننے کی، لباس بھی کوشش کرتے انہی جیسا بنانے کی، شکل و شباہت بھی کوشش کرتے انہی جیسی بنانے کی، حتیٰ کہ ان کی عیدیں اور تہوار بھی مسلمانوں کے اندر آ چکے ہیں۔ اور شاید اتنے اہتمام کے ساتھ اپنے تہوار یہودی نہ مناتا ہو، عیسائی نہ مناتا ہو، ہندو اہتمام نہ کرتا ہو، جتنا مسلمان ان تہواروں کو منانے میں اہتمام اور پابندی کرتا ہے۔ اتنی حد تک مسلمانوں کے اوپر کفار، یہود و نصارہ کے، غیر مسلموں کے تہوار غالب آ گئے، یعنی تعاون کرنا، شرکت کرنا، یہ معاملہ جاتا رہا۔ مسلمان بھی وہ کیا کر رہے ہیں؟ ان تہواروں کو منا رہے ہیں۔ ان کے بہت سارے تہوار ہمارے اندر معروف ہیں۔ مثال کے طور پر فروری کا مہینہ آگے آ رہا ہے، 14 فروری کو کیا کیا جاتا ہے؟ ویلنٹائنز ڈے، جسے عید الحب بھی کہتے ہیں، محبت کی عید۔ یہ کن کا تہوار ہے؟ مشرکین کا تہوار ہے، مسلمانوں کا تو نہیں ہے۔ اسی طرح سے ہولی، دیوالی، بسنت، یہ کن کے ہیں؟ یہ ہندو کے تہوار ہیں، مسلمانوں کے نہیں ہے۔ اسی طرح سے دسمبر کا مہینہ ہے اور آگے 25 دسمبر کرسمس ڈے یہ بھی آ رہا ہے، اور اسی طرح 1 جنوری نئے سال کی پہلی رات نیو ایئر نائٹ کے نام سے عیسائیوں کے تہوار ہے، لیکن مسلمان کیا کر رہے ہیں؟ ان کو بڑے خوب زور و شور کے ساتھ ان کے منانے کا اہتمام کرتے ہیں۔ اسی طرح یہودیوں کے تہوار، اسی طرح مشرکین کے تہوار وہ مسلمانوں کے اندر آ چکے۔ یہ جناب شادی کی سالگرہ ہے، یہ شادی کی اینیورسری ہے، یہ جناب بچے کا برتھ ڈے ہے، اور اسی طرح سے سالگرہ ہے۔ یہ کس کے تہوار ہیں؟ کس کے ہیں یہ غیر مسلموں کے۔ یہ کفار کے تہوار مسلمانوں کے اندر آ بھی چکے ہیں، اور مسلمان باقاعدہ ان کو منانے کا اہتمام کرتے ہیں۔ جبکہ ہمیں کیا حکم دیا گیا تھا؟ ہم نے ان کی کیا کرنی ہے؟ مخالفت کرنی ہے۔ اور پھر عید ان کی، ان کا تہوار، ان کا خوشی کا موقع، اس کے اندر تو اور بھی زیادہ حق بنتا تھا کہ ہم ان کی مخالفت کرتے، لیکن ہم ان تہواروں کے موقع پر بھی انہی جیسے ہو گئے۔ اور اللہ تعالی معاف کرے، یہ جو آ رہا ہے نا 31 دسمبر کی رات اور 1 جنوری، 31 دسمبر کا دن اور 1 جنوری کی رات نیو ایئر نائٹ کے نام سے جو منائی جاتی ہے، اس کے اندر شاید عیسائی وہ کام نہ کرتے ہوں، مسلمان جو کام کرتے ہیں اس کے اندر شراب عام ہوتی ہے، عورتوں کا ناچ عام ہوتا ہے، زنا عام ہوتا ہے، ساری رات
अल्लाह की नाफरमानी के अंदर गुजार दी जाती है। ये मुसलमान है और कहते हैं जी नए साल का इस्तिकबाल कर रहे। अगर नए साल के इस अंदाज से इस्तिकबाल करेंगे सारा साल अच्छा गुजरेगा। ओ अल्लाह के बंदे, तेरी मत मारी गई। अगर नए साल का आगाज अल्लाह की बगावत के साथ करेगा तो सारा साल तेरा जी चाहेगा अल्लाह की बगावत करूं, कभी इबादत का जी नहीं चाहेगा। बड़े ताज्जुब की बात, शायद के ऐसी महफिलें जो इस मौके पर कायम की जाती हैं उनको देखकर यहूद और नसारा भी शर्मा जाए। मुसलमान इन मौकों के ऊपर वो काम करते हैं। इन त्योहारों के अंदर उनसे 4 कदम आगे बढ़ गए, बल्कि उनसे कई गुना ज्यादा मुसलमान आगे बढ़ गए। हालांकि हमारा दीन इस चीज की इजाजत कतई नहीं देते। और ये बात तासुब की बिना पर नहीं है कि कोई बंदा ये समझे क्योंकि वो हमारे मुखालिफ है, गैर मुस्लिम है, मुसलमान नहीं है, इस्लाम कबूल नहीं किया, लिहाजा हमने मुखालफत करनी है। नहीं, बल्कि ये दीन का बड़ा अहम उसूल और कायदा है जिसको आज हमने छोड़ दिया है, जिसको आज हमने भुला दिया है। ये वो सबक है जो रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम सारी जिंदगी वफात तक, आखिरी मरहले तक अपनी उम्मत को सिखाते रहे। वफात से 5 दिन पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था? क्या फरमाया था आपने? हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु अन्हा की हदीस सही बुखारी के अंदर कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम बड़ी बेचैनी की हालत में, बीमारी की शिद्दत, और कपड़ा कभी आप अपने चेहरे पर डालते हैं, आपका सांस घुटन होने लगती, आप कपड़े को हटा देते। इसी हालत के अंदर आपने क्या फरमाया था? लान अल्लाहुल यहूद वन नसारा इत्तखज़ू कुबूर अंबियाहिम मसाजिदा, कि अल्लाह यहूदी ईसाइयों पर लानत करे, उन्होंने अपने अंबिया की कब्रों को सजदागाह बना लिया। और एक रिवायत में है कि आपने फरमाया था, लोगों ओ मुसलमानों, जो काम यहूद और नसारा ने किया था मैं मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें रोक के जा रहा। ये वो अहम उसूल था दीन का कि जिसको रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम वफात से चंद दिन पहले अपनी उम्मत को याद करा रहे। लेकिन वो उसूल और कायदा ही हम भूल गए, उनकी मुशाबत इख्तियार कर ली, मुखालफत करना ही छोड़ दी। और फिर हम समझते हैं, हम ये सोचते हैं कि दुश्मन गालिब कैसे आ गया। वो गालिब इसी अंदाज से आया है। तो बहरहाल ये कोई तासुब वाली बात नहीं है कि बंदा ये समझे कि शायद तासुब की बिना पर ये बात किसी ने कह दी हो कि हमने उनकी मुखालफत करनी है और हमने इस मौके पर उनके त्योहारों के अंदर शिरकत नहीं करनी, त्योहारों को नहीं मनाना। बल्कि इसके ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह किताब और सुन्नत से कई दलाइल मौजूद हैं। सबसे पहले अल्लाह की किताब की तरफ आते हैं। अल्लाह तबारक व तआला की किताब में सबसे पहली सूरत कौन सी है? सूरत फातिहा। और मुसलमान 5 वक्त की नमाज के अंदर कम अज कम ये सूरत फातिहा कितनी बार पढ़ता है रोजाना? 17 बार। फर्ज रकात की तादाद कितनी है? 17 बार तो कम अज कम पढ़ता है ना। जो फर्ज नमाज़ें पढ़ता है वो 17 बार सूरत फातिहा की तिलावत करता है नमाज के अंदर, फर्ज नमाज के अंदर। और अगर सुन्नत मुअक्कदा मिला ले 29, 3 वितर मिला ले तो 32 मरतबा। तो बहरहाल उसके आखिरी अल्फाज क्या है? आखिरी आयत क्या है? आखिरी आयत इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लदीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन। ऐ अल्लाह हमें सीधे रास्ते पर चलाते रहना, रास्ता उन लोगों का जिन पर तूने इनाम किया, और ऐ अल्लाह उन लोगों के रास्ते पर ना चलाना जिन पर तेरा गजब नाज़िल हुआ और जो गुमराह हो गए। जिन पर गजब नाज़िल हुआ अल्लाह का, इससे कौन मुराद है? कौन मुराद है इससे? यहूदी इससे मुराद है। और जो लोग गुमराह हो गए इससे मुराद ईसाई है। और ये सबसे बेहतरीन तफसीर खुद नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने की है, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन। सुनन तिर्मिज़ी के अंदर तफसीली हदीस मौजूद है। मग़दूबि अलैहिम से मुराद आपने फरमाया यहूदी है और दालीन से मुराद ईसाई। अब नमाज के अंदर मैं अल्लाह से दुआएं करूं, ऐ अल्लाह मुझे यहूदो नसारा के रास्ते पर ना चलाना, उनके रास्ते से बचाना, उनके तरीके से बचाना, जो उनका रास्ता है उससे मुझे बचाना, क्योंकि उनका रास्ता सीधा नहीं है उनका। और जब मैं मस्जिद से बाहर निकलूं, ईसाई क्रिसमस का केक काट रहा हूं, मैं भी जाकर वहां तालियां बजा रहा हूं, इसका क्या माना होगा? इसका क्या माना होगा?
मस्जिद में मैं ये कह रहा हूं, नमाज के अंदर खड़ा होकर, ऐ अल्लाह यहूदी गैर मगदूब अलैहिम, ऐ अल्लाह ईसाई गुमराह हो गए और उनका जो भी तरीका और रास्ता है वो सिराते मुस्तकीम से भटका देने वाला है, तेरे और तेरे पैगंबर के बताए हुए रास्ते से मुझे दूर करने वाला है। लिहाजा अल्लाह यहूदियों ईसाइयों के रास्ते तरीके से मुझे बचाना, महफूज रखना, कहीं ऐसा ना हो मेरा दीन बर्बाद हो जाए और जब मैं मस्जिद से निकलूं उसके क्रिसमस के अंदर, उसकी न्यू ईयर नाइट की तकरीब के अंदर और इसी तरह उसके वैलेंटाइन डे के अंदर, उसके अप्रैल फूल के अंदर और दीगर त्योहारों के अंदर शिरकत करूं, फिर इस दुआ का क्या माना होगा? इसका माना यह होगा कि मैंने जुबानी तौर पर तो उनको कहा कि ये यहूदी मग़ज़ूबी अलैहि में है और ईसाई गुमराह है, अमली तौर पर मैंने इस बात को तस्लीम नहीं किया। अगर मैं अमली तौर पर इस बात को तस्लीम करता तो उनके हर तरीके की क्या करता? मुखालफत करता, क्योंकि रब के अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी किताब की पहली सूरत के अंदर भी ही वाज़ेह कर दिया कि मुसलमानों, यहूद व नसारा का रास्ता गुमराही वाला है, लिहाजा बचाना अपने आप को। यहूद व नसारा का वो रास्ता है जो तुम्हें सिराते मुस्तकीम से हटा देगा, सिराते मुस्तकीम से हटा देगा। लेकिन हमने इस बात को ना समझा, हमने इस बात को। अल्लाह की किताब का दूसरा मकाम सूरतुल फुरकान है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं अपने बंदों की सिफात को बयान करते हुए, व इबादुर रहमान अल्लज़ीना यमशूना अल अर्दि हौना व इज़ा खातबहुमुल जाहिलूना क़ालू सलामा। रहमान के बंदे वो होते हैं जो जमीन पर आहिस्ता चलते हैं, अकड़ कर नहीं चलते, और इसी तरह जब उनसे जाहिल मुखातिब होते हैं तो वो उनको सलाम कहते हुए गुजर जाते हैं। ये अल्लाह ने अपने बंदों की सिफात बयान की। तो ये सिफात बयान करते हुए अल्लाह तबारक व तआला ने सूरत फुरकान की आयत नंबर 74 में फरमाया, वल्लज़ीना, कि वो लोग रहमान के बंदे वो होते हैं, वल्लज़ीना ला यशहदूना ज़ूर व इज़ा मर्रू बिल्लग़वी मर्रू किरामा, कि रहमान के बंदे वो होते हैं, उनके औसाफ में से एक सिफत ये भी होती है कि रहमान के बंदे ज़ूर यानी झूठ और बातिल के ऊपर हाजिर नहीं होते, और जब लग़व काम, लग़व चीज, लग़व बात और लग़व फजूल मजलिस के पास से गुजरते हैं तो वहां से अपनी इज्जत को बचाकर, दामन को बचाकर वहां से गुजर जाते हैं। इससे मुराद कुफार की ईदें हैं और इससे मुराद यहूद व नसारा के त्यौहार हैं, यानी जो रहमान के बंदे होते हैं अल्लाह उनकी तारीफ करता है कि वो कुफार मुशरिकीन की ईद में हाजिर नहीं होते और उनकी ऐसी महफिलों के अंदर शिरकत नहीं करते। रब्बे कायनात ने अपने बंदों के औसाफ में से एक वस्फ बाकायदा बयान किया है। कुरान का तीसरा मकाम सूरतुल हज, अल्लाह ताला फरमाते हैं, वलिकुल्लि उम्मतिन जअलना मनसकन हुम नासिकुहु, हमने हर उम्मत के लिए एक तरीका मुकर्रर कर दिया है, इबादत का एक तरीका बना दिया है, हुम नासिकुहु, वो उसके इख्तियार करने वाले हैं। इसके बारे में मुख्तलिफ अक़वाल हैं। एक कौल हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा का, जो इब्ने जरीर तबरी रहमहुल्लाह अपनी तफसीर के अंदर जिक्र करते हैं कि हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास फरमाते हैं कि यहां पर मनसक से मुराद ईदन है, यानी इससे मुराद ईद है। अल्लाह ताला फरमाते हैं हर उम्मत के लिए हमने एक ईद बना दी, त्यौहार बना दिया, खुशी का मौका बना दिया, और वो उसको क्या करने वाले हैं? इख्तियार करने वाले हैं। और इसकी तफसीर सही बुखारी और सही मुस्लिम के अंदर एक वो हदीस जो उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मरवी उसके साथ की जा सकती है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ईद उल अज़हा के बारे में फरमाया था, इन्ना लिकुल्लि कौमिन ईदा व इन्ना ईदना हाज़ल यौम, कि बेशक हर कौम की अपनी अपनी ईद हुआ करती है। यहूदियों की अपनी ईद है, ईसाइयों की अपनी ईद है, हिंदू की अपनी ईद है, मजूसी की अपनी ईद है, बुद्ध मत की अपनी ईद है, हर कौम की अपनी अपनी ईद हुआ करती है। व इन्ना ईदना हाज़ल यौम, और हम मुसलमानों की ईद ये ईद उल अज़हा का दिन है, ये ईद उल अज़हा का दिन है। और एक रिवायत के लफ्ज़ व इन्ना ईदना अहलल इस्लाम हाज़ल यौम, और हम मुसलमानों की ईद का दिन ये ईद उल अज़हा का दिन है। तो इससे पता चला कि हर कौम की जो ईद होती है उन्हीं के साथ मखसूस होती है। यहूदियों की ईद यहूदियों की होगी, मुसलमानों की नहीं होगी। ईसाइयों का त्यौहार उन्हीं का होगा, मुसलमानों का नहीं होगा। हिंदू का त्यौहार हिंदू का होगा, मुसलमानों का नहीं होगा।
اس آیت اور اس حدیث سے یہ پتہ چلتا ہے، اور اس سے علم ہوتا ہے کہ ہر قوم کا اپنا اپنا ایک تہوار ہے، جو مسلمانوں کا ہے وہ غیر مسلموں کا نہیں ہے، اور جو غیر مسلموں کا ہے وہ مسلمانوں کا نہیں۔ قرآن کریم کا چوتھا مقام سورہ مائدہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا اليہود والنصارى اولیاء، اے ایمان والو یہودیوں عیسائیوں کو دوست نہ بناؤ، یہ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں، تمہارے دوست نہیں ہو سکتے، یہ ایک دوسرے کے دوست ہیں۔ اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے بعض علماء نے کہا ہے کہ ان سے دوستی لگانے کی، محبت رکھنے کی ایک صورت یہ بھی ہے کہ ان کے تہواروں، ان کی عیدوں کے اندر شرکت کی جائے۔ جو مسلمان ان کے تہوار، ان کی عید اور خوشی کے موقع پر شرکت کرتا ہے اور ایسی کسی محفل کا حصہ بنتا ہے تو وہ بندہ بھی اللہ کے اس فرمان کی مخالفت کرتے ہوئے یہود و نصارہ کے ساتھ دوستی کر رہا ہے، یہود و نصارہ کے ساتھ دوستی کر رہا ہے، محبت کر رہا ہے، جبکہ رب کا قرآن اس سے واضح الفاظ کے اندر منع کر رہا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث اگر ہم پڑھیں، ان کا بغور مطالعہ کریں تو کئی احادیث کے اندر اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی ہمیں اس چیز کی مخالفت کرنے کا حکم دیا۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث، وہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اکثر ہفتے اور اتوار کے دن کا نفلی روزہ رکھا کرتے تھے، ہفتے اور اتوار کے دن کا نفلی روزہ رکھا کرتے تھے، اور اس کی وجہ آپ یہ بیان فرمایا کرتے تھے انہما یوم عید للمشرکین وانا احب ان اخالفہم، کہ یہ ہفتہ اور اتوار مشرکین کی عید کے دن ہیں۔ ہفتہ کس کی عید کا دن تھا؟ یہودیوں کی، اور اتوار عیسائیوں کی عید کا دن تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے؟ ہفتے والے دن بھی نفل روزہ اکثر دیگر ایام کی بنسبت، ہفتے والے دن بھی اکثر نفل روزہ، اتوار والے دن بھی اکثر نفل روزہ۔ پھر آپ نے وجہ بیان فرمائی یہ دونوں، ہفتے کا دن، اتوار کا دن مشرکین کی عید کے دن ہے، وَأَنَا أُحِبُّ أَنْ أُخَالِفَهُمْ، اور میں محمد علیہ الصلوۃ والسلام مشرکین کی عید کے دن نفلی روزہ رکھ کے ان کی مخالفت کرنا پسند کرتا ہوں۔ یہ ہمارے رسول ہیں، یہ ہمارے نبی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، جو پسند کرتے ہیں کہ جو یہود و نصارہ کی عید کا دن ہو اس دن محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم روزہ رکھ کے ان کی مخالفت کرنا پسند کرتے تھے۔ اور آج بڑا تعجب ہے اس مسلمان کے اوپر جو ایک طرف محبت رسول کے بڑے بڑے دعوے کرتا ہے، لیکن وہی مسلمان عیسائیوں کے چرچ کے اندر جا کر کرسمس کے موقع پر وہاں پر کیک کاٹتا ہے، کیک لے کر جاتا ہے، تحفہ دیتا ہے، تحفہ لیتا ہے، کیک کھاتا ہے، کھلاتا ہے، اور وہاں پر تالیاں بھی بجاتا ہے، ان کی عبادت کے اندر بھی شریک ہوتا ہے۔ دوسری طرف سے کیا کہتا ہے؟ مجھے اللہ کے رسول سے سب سے زیادہ محبت ہے، جبکہ رسول کریم نے کیا فرمایا؟ میں پسند کرتا ہوں کہ جو یہود و نصارہ کی عید کا دن ہے اس دن میں نفلی روزہ رکھ کے ان کی مخالفت کرنا پسند کرتا ہوں۔ اور پھر جناب یہ بندہ کیا کرتا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا بڑا دعویٰ کرنے والا یہ مسلمان پھر کیا کرتا ہے؟ پہلے ان کے چرچ میں جاتا ہے، پھر ان کو اپنے ادارے میں بلاتا ہے، اور وہاں پر بھی کیا کرتا ہے؟ کرسمس کی تقریب منعقد کرتا ہے۔ ایک طرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں؟ میں ان کی مخالفت کرنا پسند کرتا ہوں، اور دوسری طرف یہ آج کا مسلمان ہے جو کہتا ہے جی ان کا دل رکھنے کے لیے ایسا کر رہا تھا۔ اس سے کیا ہوگا؟ محبت بڑھے گی، اس سے وہ قریب آئیں گے، ہماری بات سنیں گے۔ اور اللہ کے بندو، کیا کفار کے لیے آپ اللہ کے رسول سے بڑھ کر زیادہ جذبات رکھتے ہیں؟ آج کا مسلمان کفار کے اسلام قبول کرنے کا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے زیادہ خواہش مند ہے، یا مسلمان کے دل کے اندر آج زیادہ جذبہ ہے کہ کافر مسلمان ہو جائے، جہنم کی آگ سے بچ جائے؟ نعوذ باللہ، اللہ کے رسول کو اتنا نہیں تھا۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو اتنا جو ہے نا افسوس ہوتا تھا ان کے ایمان نہ لانے پر۔ اللہ نے کئی جگہوں پر فرمایا ہے اے محمد کریم علیہ الصلوۃ والسلام، ان کے ایمان نہ لانے کی وجہ سے کہیں آپ اپنے آپ کو غم کے مارے ہلاک نہ کر بیٹھے۔ اتنا زیادہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام غمزدہ ہوتے تھے جب وہ آپ کی دعوت کو قبول نہیں کرتے تھے، لیکن اس کے باوجود بھی جو ان کی عید کا دن، اس دن آپ نے کوئی نرم رویہ اختیار، کوئی نرم پہلو آپ نے اختیار نہیں کیا۔
जो उनकी ईद का दिन, आप फरमाते हैं मैं रोजा रख के उनकी मुखालफत करना पसंद करता हूं। इसी तरह जो आशूरे का रोजा है, 10 मुहर्रम का रोजा जो अभी गुजरा पिछले महीने ही, उसके बारे में मुख्तलिफ अहादीस मिलती हैं सही मुस्लिम के अंदर, सही बुखारी के अंदर। तो एक हदीस ये भी मिलती है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए मदीना हिजरत करके, तो यहूदियों को देखा कि वो 10 मुहर्रम के दिन क्या करते थे, रोजा रखते थे। आपने वजह पूछी तो उन्होंने वजह बयान फरमाई कि ये 10 मुहर्रम का दिन वो दिन है जिस दिन अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को फिरौन और उसके लश्कर से निजात दी और फिरौन और उसके लश्कर को गर्क कर दिया। लिहाजा मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह का शुक्रिया अदा करने के लिए इस दिन का रोजा रखा, और हम उनकी पैरवी करते हुए इस दिन का रोजा इसलिए रखते हैं। तो नबी अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया था? आपने फरमाया था कि मूसा अलैहिस्सलाम की पैरवी के हम तुमसे ज्यादा हकदार हैं, लिहाजा आपने खुद भी ये रोजा रखा और सहाबा को भी ये रोजा रखने का हुक्म दिया। एक हदीस ये हो गई। सही मुस्लिम के अंदर हजरत अबू मूसा अशरी रज़ियल्लाहु अन्हु की हदीस मौजूद है। वो कहते हैं कि 10 मुहर्रम का दिन ऐसा दिन था जिसकी यहूदी ताजीम करते थे, यहूदी इसकी ताजीम करते थे, एहतराम करते थे। और जब नबी अलैहिस्सलाम को पता चला कि ये 10 मुहर्रम का दिन वो दिन है जिसकी ताजीम यहूदी करते हैं, तो आपने मुसलमानों को फरमाया फसूमुहु अंतुम, कि मुसलमानों अगर वो यहूदी इसकी ताजीम करते हैं तो तुम उनकी खिलाफ वर्जी करते हुए, मुखालफत करते हुए 10 मुहर्रम के दिन की क्या करो, इस दिन का रोजा रखो। एक रिवायत से मुस्लिम की अबू मूसा अशरी रज़ियल्लाहु अन्हु ही की, उसके अंदर वो फरमाते हैं अहले खैबर के अंदर भी कौन रहते थे? यहूदी रहते थे। अहले खैबर 10 मुहर्रम के दिन को ईद मनाते थे और इस दिन अपनी औरतों को जेवर भी पहनाते और बड़े खूबसूरत और कीमती लिबास पहनाते थे। तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब पता चला कि इस दिन को यहूदी ईद मानते हैं, अपनी औरतों को अच्छा लिबास पहनाते हैं, जेवर पहनाते हैं, तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मुसलमानों को फरमाया कि मुसलमानों तुमने इस दिन क्या करना है, रोजा रखना है। एक तीसरी रिवायत हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा की सही मुस्लिम ही के अंदर मौजूद है। वो कहते हैं कि जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया कि यहूदी 10 मुहर्रम के दिन की ताजीम करते हैं, इस दिन ईद बनाते हैं और एक रिवायत के मुताबिक इस दिन रोजा रखते हैं, तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया अगर अगले साल मैं जिंदा रहा तो मैं 9 का भी रोजा रखूंगा। हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास फरमाते हैं अगला साल ना आया, उससे पहले अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हो गई। तो मसला यह है कि यहूदी 10 मुहर्रम का रोजा रख रहे हैं, लेकिन इसके साथ साथ उसको ईद भी बना रहे हैं, उसकी ताजीम भी कर रहे हैं और इस दिन अपनी औरतों को अच्छा लिबास जेवर पहना रहे हैं। तो जब अल्लाह के रसूल को यह पता चला कि यहूदी इस दिन की ताजीम करते हैं, इसको ईद मानते हैं, तो आपने फरमाया अगले साल में जिंदा रहा तो मैं 9 का रोजा रखूंगा। 9 का रोजा क्यों रखूंगा? उनकी मुखालफत करने के लिए, जिसकी वजाहत खुद हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास ने, हदीस के रावी ने, सही इब्न खुज़ैमा के अंदर उनकी रिवायत मौजूद है मौकूफन। वो कहते हैं कि मुसलमानों 9 का भी रोजा रखो, 10 का भी रोजा रखो और यहूद नसारा की यहूदियों की मुखालफत करो। और एक रिवायत में है कि उससे एक दिन पहले या बाद में क्या करो, रोजा रख कर यहूदियों की मुखालफत करो, क्योंकि रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने 9 का रोजा रखने की तमन्ना का इजहार इसलिए किया था ताकि यहूदियों की मुखालफत हो जाए। किस वजह से? क्योंकि यहूदी 10 मुहर्रम को ईद मानते थे। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस मौके पर भी उनकी मुशाबत इख्तियार नहीं की, बल्कि उनकी मुखालफत करने का हुक्म दिया। इसी तरह सुनन नबी दाऊद के अंदर बड़ी मारूफ हदीस है, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब मदीना में तशरीफ लाए तो आपने देखा मदीना के लोग 2 दिन उन्होंने मुकर्रर किए हुए थे जिनके अंदर वो खेल कूद करते थे, खेल तमाशा करते थे। तो आपने पूछा ये 2 दिन कैसे हैं? उन्होंने कहा ये 2 दिन ऐसे हैं कि जमाने जाहिलियत से ही हम इनके अंदर जमा होकर, इकट्ठे होकर खेल तमाशा करते थे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कद अब्दलकुमुल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हें इन 2 दिनों के बदले में इनसे 2 बेहतर दिन अता कर दिए हैं। एक ईद उल फितर का दिन है और दूसरा ईद उल
اضحیٰ کا دن ہے۔ امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ بدلے میں دینے کا یہ معنی ہے کہ یہ جو عیدیں ہیں مسلمانوں کی جاہلیت کی عیدوں اور تہواروں سے زیادہ بہتر ہے، اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرما دیا کہ ان کے بدلے میں اللہ نے آپ کو یہ 2 دن دے دیے ہیں، تو اس کا معنی یہ ہوا کہ ان دنوں کی حیثیت نہ رہی جس دن مشرکین اکٹھے ہو کر عید مناتے اور اسی طرح سے تہوار مناتے تھے، خوشی مناتے تھے، کھیل کود کرتے تھے، کھیل تماشا کرتے تھے، ان کی کوئی حیثیت اب اسلام کے اندر باقی نہ رہی۔ اسی طرح ابو داؤد ہی کے اندر حضرت ثابت بن ضحاک رضی اللہ عنہ کی معروف حدیث جو آپ نے کئی بار سنی ہوگی، ایک بندہ آتا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بوانا نام کی ایک جگہ ہے، مکہ قریب ایک جگہ ہے، میں نے وہاں پر نظر مانی ہے کہ ایک اونٹ اللہ کے لیے نہر کروں گا، ذبح کروں گا۔ تو آپ نے 2 سوال کیے تھے۔ پہلا سوال یہ تھا، هل كان فيها وثن من اوثان الجاہلیت یعبد، کیا وہاں پر جاہلیت کے بتوں میں سے کسی بت کی عبادت تو نہیں ہوتی تھی؟ اس کا کیا معنی؟ جہاں پر غیر اللہ کی عبادت کی جائے وہاں پر اللہ کے نام کا جانور ذبح کرنا بھی جائز، تاکہ لوگوں کو یہ شبہ نہ ہو جائے یہ بھی اسی کے لیے کر رہا ہے، اس جگہ پر جہاں غیر اللہ کی عبادت ہوتی ہو۔ دین اسلام نے اس کی بھی اجازت نہیں دی۔ پہلا سوال آپ نے یہ کیا کہ کیا وہاں پر جاہلیت کے بتوں میں سے کسی بت کی عبادت تو نہیں ہوتی تھی؟ کہا گیا کہ نہیں۔ دوسرا سوال آپ نے یہ پوچھا، هل كان فيها عيد من اعيادهم، کیا اس جگہ پر جاہلیت زمانہ جاہلیت کی عیدوں میلوں تہواروں میں سے کوئی عید تو نہیں ہوا کرتی تھی؟ صحابہ نے کہا نہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فاوفی بنذرک، نظر ماننے والے جا وہاں پر ایک اونٹ اللہ کے لیے نہر کر کے اپنے نظر کو پورا کر لے۔ اس سے کیا معلوم ہوا؟ اس کے اندر بڑی سخت تنبیہ ہے مسلمانوں کے لیے کہ جہاں پر کفار اور مشرکین کا تہوار ہوتا ہو وہاں پر اللہ کے نام کا جانور ذبح کرنا بھی جائز۔ تو جو بندہ وہاں پر جا کر شرکت کر رہا ہے وہ اللہ کے غضب کو دعوت دے رہا ہے کہ نہیں دے رہا؟ اللہ کے غضب کو دعوت دے رہا ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی کئی احادیث ہیں جن سے دلیل لی جا سکتی ہے کہ جس سے پتہ چلتا ہے کفار کے تہواروں میں، ان کی عیدوں کے موقع پر، ان کی خوشی کے موقع پر شرکت کرنا، ان کی ایسی مجلس کے اندر جانا، اس موقع پر تحفہ دینا لینا، یہ سب جائز نہیں ہے۔ بلکہ موجودہ علماء میں سے علامہ ابن عثیمین رحمہ اللہ اور دیگر بڑے بڑے جو علماء گزرے ہیں، انہوں نے تو یہاں تک کہا ہے کہ جو شخص اس موقع پر مثلا کرسمس کے موقع پر، کسی اور کافروں کسی اور تہوار کے موقع پر اگر کسی کافر کو عیسائی کو تحفہ دیتا ہے یا اس کی کسی تہوار کی مجلس کے اندر شرکت کرتا ہے تو صرف تحفہ نہیں دیتا، شرکت نہیں کرتا، بلکہ اس تہوار کے پیچھے عیسائی کا جو عقیدہ ہے اس کی بھی تائید کر رہا ہے، اس کی بھی۔ اب کرسمس کے پیچھے عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق عیسائیوں کا کیا عقیدہ ہے جانتے ہیں نا؟ عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں، مریم نعوذ باللہ اللہ کی بیوی ہے۔ تو یہ مسلمان جو کرسمس کا کیک کاٹ رہا ہے، کھا رہا ہے، کھلا رہا ہے، تحفہ دے رہا ہے، لے رہا ہے، اس موقع کے اوپر مٹھائی کا ڈبہ دے بھی رہا ہے، لے بھی رہا ہے، یہ صرف لے دے نہیں کر رہا، یہ ان کے عقیدے کی بھی ایک طرح سے تائید کر رہا ہے۔ گویا کہ زبان حال کے ساتھ یہ کہہ رہا ہے عیسائیوں جو تمہارا عقیدہ ہے وہ ٹھیک ہے، لہذا لگے رہو۔ جس عقیدے کے پس منظر میں تم یہ کرسمس مناتے ہو، تہوار مناتے ہو، وہ عقیدہ تمہارا ٹھیک ہے، ہم بھی تمہارے ساتھ ہیں، تم یہ کام، اس کا پھر معنی یہ ہوگا۔ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان بھی ہمیں یاد رکھنا چاہیے۔ طبرانی اور مسند احمد کی حدیث ہے، آپ فرماتے ہیں کہ اس امت کے بدترین لوگ وہ ہوں گے جو اپنے سے پہلے لوگوں کے راستے پر چلیں گے، یعنی یہود و نصارہ کے طریقوں کو اختیار کرنے والے لوگ کون ہوں گے؟ بدترین لوگ ہوں گے، اور ہمیں بدترین لوگوں میں سے نہیں بننا۔ لہٰذا اس چیز کو سمجھیں، یہ ہمارے دین کا معاملہ ہے، یہ دین کا مسئلہ ہے، اور کیا کوئی حرج نہیں، کوئی نقصان نہیں، کیا ہو جائے گا، کون سا عذاب آ جائے گا، کون سے پہاڑ ٹوٹ پڑے گا، یہ ساری کی ساری باتیں ان کا کوئی معنی نہیں ان آیات اور حدیث کے آگے۔ بلکہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا یہ فرمان یاد رکھیے گا، سنن بہقی کے اندر امام بہقی رحمہ اللہ اس کو ذکر کرتے ہیں۔ حضرت عمر بن خطاب فرماتے ہیں کہ لوگوں، مشرکین کی عید والے دن ان کے کنیسوں کے اندر، ان کے چرچ کے اندر
ان کی عبادت گاہوں کے اندر نہ جاؤ، فإن السخطة تتنزل علیہم، کیونکہ اس تہوار کے دن، ان کی عید کے دن ان پر اللہ کا غضب نازل ہوتا ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ مسلمان بھی اس تہوار کے اندر شریک ہو اور جیسے عیسائی اور یہودی اللہ کے غضب کا شکار ہو اور مسلمان بھی اس غضب کا شکار ہو جائے۔ لہذا ان کی عید کے دن تم نے ان کے تہواروں کے اندر نہیں جانا، ان کی مجلسوں کے اندر شرکت نہیں کرنی۔ حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص فرماتے ہیں جس بندے نے استطاعت کے باوجود، یعنی اس کو طاقت تھی ہجرت کرنے کی، مشرکین کا ملک چھوڑنے کی، کفار کی سرزمین کو چھوڑنے کی، ہجرت کرنے کی طاقت تھی، استطاعت تھی، اس کے باوجود وہ بندہ مشرکین کی سرزمین میں گھر بناتا ہے، وہیں پر رہتا ہے، پھر ان کا نیروز آتا ہے، مہرجان آتا ہے، عیسائیوں کے 2 تہوار ہیں، اس کے اندر بھی شرکت کرتا ہے، ان کی مشابہت اختیار کرتا ہے، حتیٰ کہ اسی پر موت آ جاتی ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص فرمایا کرتے تھے حشر معہم یوم القیامہ، وہ بندہ قیامت کے دن مشرکین اور مجوسیوں کی صف میں کھڑا ہوگا، مجوسیوں کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ اب فیصلہ ہم نے خود کرنا ہے، ان کے تہواروں میں شرکت کرنے والا اور ان کے مہرجان اور نیروز کے اندر شرکت کرنے والا، ان کی مجلسوں میں شرکت کرنے والا، فرماتے ہیں اسی کے اوپر اگر اس کو موت آ گئی قیامت کے دن مجوسیوں کے صف میں کھڑا ہوگا۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی فرمان ہے من تشبہ بقوم فہو منہم، جو بندہ جس قوم سے مشابہت اختیار کرے وہ انہی میں سے ہے یا انہی میں سے ہوگا۔ اب کرسمس کے موقع پر، نیو ایئر نائٹ کے موقع پر، دیگر تہواروں کے موقع پر جو مسلمان یہودی و عیسائیوں کی مشابہت اختیار کرے گا، اگر اسی پر موت آ گئی قیامت کے دن انہی کے ساتھ کھڑا ہوگا، انہی کے ساتھ میں کھڑا ہوگا۔ یہ کوئی عام مسئلہ نہیں۔ امام مالک رحمہ اللہ نے تو اتنی سختی کی اس مسئلے کے اندر، ان سے پوچھا گیا اے امام صاحب یہ بتائیں جس کشتی کے اوپر سوار ہو کر عیسائی مشرکین سوار ہو کر اپنی عید تہوار منانے کے لیے جا رہا ہوں، کیا ہم اس کشتی کے اوپر سوار ہو سکتے ہیں؟ امام صاحب نے فرمایا نہیں، اس کشتی کے اوپر جس پر سوار ہو کر مشرکین اپنے تہوار کو جا رہے ہیں، عید کو جا رہے ہیں، آپ نے اس کشتی پر بھی سوار نہیں ہونا، کہیں ایسا نہ ہو اللہ کا غضب ان پر آئے اور آپ بھی اللہ کے غضب کی لپیٹ میں آ جائے۔ ان کے شاگرد ابن القاسم رحمہ اللہ، انہوں نے تو یہاں تک فرمایا کہ جس بندے نے مشرکین کے کفار کے تہوار کے موقع پر تربوز کاٹا، اس نے تربوز نہیں کاٹا، فَكَأَنَّمَا ذَبَحَ خِنزِيرًا، اس نے خنزیر کو ذبح کیا، اس نے تربوز نہیں کاٹا۔ یہ ہمارے دین کا مسئلہ ہے، اس کو ہم نے سمجھنا ہے۔ اور کئی لوگ حتیٰ کہ بات کو سمجھنے والے بڑا افسوس ہوا اس وقت جب سنا کہ ان لوگوں کو جب ان کے عیسائی دوستوں نے کرسمس کے موقع پر بلایا کہ ہماری کرسمس کی پارٹی ہے، یہاں پر پروگرام ہے، آپ نے آنا، اس محفل کے اندر شرکت کرنی ہے، تو وہ مسلمان جو بات کو سمجھنے والے، انہوں نے نہ صرف شرکت کی بلکہ اس مجلس کے لیے جو کھانا پکنا تھا وہ ان مسلمانوں نے بنایا، ان مسلمانوں نے کھانا بنایا۔ تو اللہ کے بندو ہم دیکھیں ہم کس طرف جا رہے، ہم نے آخر کیا وجہ ہے کہ اپنے آپ کو یہود و نصارہ کے راستے پر ڈال دیا ہے۔ ہمارا لباس بھی انہی جیسا، ہماری شکل و صفات بھی انہی جیسی، ہماری خوشی بھی انہی جیسی، ہماری موت بھی انہی جیسی، تمام معاملات انہی جیسے بنتے جا رہے ہیں۔ جب تک ہم ان کی مخالفت نہیں کریں گے ہر معاملے کے اندر، تب تک ہماری کھوئی ہوئی قوت، شان اور یہ غلبہ دوبارہ واپس نہیں آ سکتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک ہمیں توفیق دے کہ جو کچھ ہم نے سنا ہے اللہ تعالیٰ سب سے پہلے ہمیں سمجھنے کی توفیق دے اور سمجھنے کے بعد اس پر صحیح معنوں میں عمل کرنے کی توفیق دے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک ہمارے ایمان کو اس حد تک مضبوط کر دے، ہمارے عقیدے کو اس حد تک مضبوط کر دے کہ ہم یہود و نصارہ کی، کفار کی، خاص طور پر ان کے تہواروں کے معاملے میں اور دیگر معاملات کے بارے میں ہم ان کی مخالفت کریں۔ اور اس موقع پر نیا سال جیسے آ رہا ہے، ابھی سے ہی پیغام موصول ہو رہے ہیں موبائل کے اوپر، واٹس ایپ کے اوپر، دیگر فیس بک وغیرہ کے اوپر، ہیپی نیو ایئر۔ تو بھائیو یہ نیا سال، اس کی خوشی، تہوار، یہ عیسائیوں کا تہوار ہے، ان کی خوشی ہماری نہیں ہے، تو اس موقع پر مبارکباد دینا یہ مسلمان کا کام نہیں ہے۔ لہٰذا اس سے اپنے آپ کو بچائیں اور اسی طرح سے اپنے عقیدے کو محفوظ کریں، اپنے دین کو محفوظ کریں۔ رب کریم سے دعا ہے کہ اللہ جب تک زندہ رکھے، اسلام پر قائم رکھے، اور جب اللہ موت دے ایمان کی حالت میں موت دے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات۔
फस्तगफिरूहु इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम। एक दो मिनट में ईद मिलादुन नबी को सफ़र का महीना ख़त्म हो रहा है और 27 की रात है, तकरीबन 2 या 3 दिन बाकी हैं। उसके बाद आइंदा जो महीना शुरू हो रहा है रबीउल अव्वल के नाम से हम उस महीनों को जानते हैं। तो बड़े ताज्जुब की बात है, हमारे मौजू से ही मुताल्लिक बात शेख ने मुझे याद दिला दी। ईद मिलादुन नबी, ये लफ्ज़ सुनकर अक्सर हमारे भाई तो नाराज़ हो जाते हैं और अक्सर लोगों के जहन में यही होता है कि जो ये कहता है कि ईद मिलादुन नबी नहीं मनाना वो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का गुस्ताख है और इसी तरह से आपसे मोहब्बत करने वाला नहीं, आपका दुश्मन है वगैरह वगैरह। वो फिर बहुत सारी हत्ता कि इबलीस तक भी इस मौके पर कहा जाता है कि सिवाय इबलीस के सब जहाँ के अंदर खुशियाँ मना रहे हैं। ये शेर भी बाकायदा बना हुआ है और इस मौके पर वो बाज़ारों के अंदर बड़े बड़े बैनर बनाकर लिखा हुआ होता है। तो भाइयों, इस बारे में याद रखें, जब एक बंदे से वो पूछा गया ना, वो बहुत बड़ा अपने आप को समझता है, यानी समझदार और इसी तरह से दीन का इल्म रखने वाला, जब उससे सवाल हुआ और वो शरीक था ईसाइयों की क्रिसमस की महफिल के अंदर। अब देखें, एक गलत काम तो उसने ये किया, ईसाइयों के क्रिसमस का केक काट रहा है और फिर कहता है कि ईसाइयों के नजदीक, मसीही बिरादरी के नजदीक हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत की खुशी मनाना ऐसे है जैसे हमारे नजदीक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की खुशी मनाना है। यानी कहां से दलील ली? ईसाइयों के फेल से। जैसे आप अपने पैगंबर की विलादत की खुशी मनाते हैं वैसे हम भी क्या करते हैं। तो भाइयों, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत की खुशी किस मुसलमान को नहीं है कोई मुसलमान जो आपकी विलादत का इनकारी हो या इसी तरह से आपके इस दुनिया में आने पर उसकी खुशी ना हुई? है कोई ऐसा बंदा? कोई ऐसा मुसलमान, अदना से ईमान वाला भी कोई ऐसा मुसलमान नहीं जो ये कहे कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मीलाद पर आपके दुनिया में तशरीफ लाने पर मुझे खुशी नहीं हुई। कोई भी नहीं है ऐसा। और जो ऐसा ज़हन रखता है, अकीदा रखता है, हम तो समझते हो मुसलमान ही, हमारा तो ये अकीदा है। लेकिन खुशी मनाने का ये तरीका ये कहां से आ गया? खुशी तो हर किसी को है, लेकिन ये तरीका कहां से आ गया? चलो अगर यहीं तक भी होता, एक हद थी उसकी। अब माशाअल्लाह ईद मिलादुन नबी की नमाजें भी शुरू हो चुकी हैं बाकायदा। ईद मिलाद की बाकायदा नमाजें भी बाज मौकों पर, बाज जगहों पर पढ़ी जाती हैं। पूरा एक जुलूस निकलता है और फिर उस पर सवाब बताए जाते हैं। आप अगर इतने झंडे लगाएंगे इतना सवाब मिलेगा, इतनी लाइटें लगाएंगे इतना सवाब मिलेगा, इतना आप जो है ना एहतिमाम करेंगे इतना सवाब मिलेगा। तो अल्लाह के बंदो, ये सवाब और गुनाह का काम ये बताना किसका काम था? किसका काम था? नबी अलैहिस्सलाम का। बड़े ताज्जुब की बात है, वो सहाबा जिन्होंने आपके एक आंख के इशारे पर गर्दनें कटवा दी, वो मदीने को एक दिन साल के अंदर रोशन न कर सकते, झंडे न लगा सकते? बड़े ताज्जुब की बात है। और याद रहे, आज से तकरीबन कोई 30 साल पहले की बात है, पाकिस्तान के अंदर, हिंदो पाक के अंदर, बर्रे सगीर के अंदर भी ये क्या था? 12 वफात के नाम से मारूफ था। 12 वफात के नाम से मारूफ था। और इसी तरह से जो अहमद रजा खान बरेलवी हैं, जो एक बहुत बड़े फिरका जिनको आज मानता है और उनकी इक्तिदा करता है, वो खुद कहते हैं फतावा रिजविया के अंदर कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो विलादत है वो तहकीक के मुताबिक 8 रबीउल अव्वल को हुई है। और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत कब हुई इसके बारे में कोई हतमी कौल नहीं है। मशहूर ये 12 रबीउल अव्वल, किसी ने 9 भी कहा है, 8 भी कहा है, उससे नीचे चले जाएं। हत्ता के शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमहुल्लाह ने कब कितनी बताई है? 10 मुहर्रम बताई है। तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम कब पैदा हुए इसके बारे में कोई हतमी फैसला नहीं है। लेकिन ज्यादा जो ताकीक शुदा कौल है, जैसा कि काजी सुलेमान मंसूरपुर रहमहुल्लाह ने रहमतुल्लाह अलमीन के अंदर जिक्र किया है, वो यही है कि 9 रबीउल अव्वल को अल्लाह के रसूल की पैदाइश हुई और 12 रबीउल अव्वल को आपकी वफात हुई। आपकी पैदाइश की तारीख के बारे में इख्तिलाफ है, विलादत के बारे में किसी को इख्तिलाफ, सब मुत्तफिक है कि 12 को ही आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वफात हुई। तो एक तरफ 12 रबीउल अव्वल को
मदीना के अंदर क्या मंजर था। हजरत अनस फरमाते हैं कि हमारी आंखों के सामने अंधेरा छा गया था। उमर जैसा मजबूत ईमान वाला शख्स तलवार लेकर खड़ा हो जाता है, जिसने कहा मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम फौत हो चुके, मैं उसकी गर्दन जुदा कर दूं। सहाबा किराम की ये हालत। हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा वो मुसीबत और तकलीफ का इजहार कर रही है, और इसी तरह से सहाबा की कैफियत ये 12 रबीउल अव्वल को मदीना के अंदर, और आज वही 12 रबीउल अव्वल हमारे मुल्कों के अंदर कैसे मनाया जा रहा है वो भी हम देख सकते हैं। तो अगर ये दीन का हिस्सा होता, सवाब का काम होता, हम यही कहते हैं नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जैसे नमाज का सवाब बताया, जैसे वुजू का बताया, जैसे दीगर कामों का बताया, रोजे का दीगर कामों का बताया, तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ये भी बताते कि 12 रबीउल अव्वल को मेरी पैदाइश की खुशी मनाना, इतनी नेकियां मिलेंगी, जो नहीं मनाएगा उसको इतना गुनाह मिलेगा। ये अगर दीन का हिस्सा होता तो। जबकि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस है, आपने फरमाया लोगों, अल्लाह की जन्नत की तरफ ले जाने वाला जो भी काम था वो भी मैंने तुम्हें बता दिया है, और जो गुनाह का काम था वो भी तुम्हें बता दिया है। दीन मुकम्मल हो चुका है। और ये जो ईद मिलादुन नबी है, सबसे पहले 7वीं सदी हिजरी के अंदर 604 हिजरी के अंदर एक बादशाह था जिसका नाम मुजफ्फरुद्दीन था, उसने सबसे पहले इसका एहतिमाम किया। और इसी तरह से जो लोग थे गाने वाले इस किस्म के लोग, उनको बुलवाया, महफिल का एहतिमाम किया, और इससे बड़ी दावत का एहतिमाम किया गया। और उस मौके पर वो जो है ना, वो गाने वाले कुछ गाते रहे, पढ़ते रहे, ये झूमता रहा उसी मस्ती के अंदर। सबसे पहले 7वीं सदी हिजरी के अंदर 604 हिजरी के अंदर इन होता, तो पहले जो 6 सदियों के लोग थे उनके लिए कहां गया? ये सवाल है ना। अगर ये दीन होता तो पहली 6 सदियों के लोग इस दीन के इस मसले से क्यों महरूम रहे? क्या उनको जरूरत नहीं थी नेकी की, सवाब की? हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु का दौर, खुलफाए राशिदीन का दौर, सहाबा का दौर, 110 हिजरी को आखिरी सहाबी फौत हुए हजरत अबू तुफैल रज़ियल्लाहु अन्हु, और ताबईन का दौर, तबा ताबईन का दौर, अइम्मा अरबा का दौर, मुफस्सिरीन, मुहद्दिसीन, इमाम बुखारी, इमाम अहमद बिन हंबल, किसी एक से भी इस अंदाज से नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत की खुशी मनाना, वो हमें इसका सबूत नहीं मिलता। अगर ये दीन था तो 600 सदियां आखिर इसका वजूद क्यों नहीं था दुनिया के अंदर? नमाज दीन है, शुरू से है कि नहीं? रोजा दीन है, हज दीन है, उम्रा दीन है, ये सारी चीजें क्या है? दीन है। और ये कब से आ रही है? शुरू दिन से। जो काम 7वीं सदी हिजरी से शुरू हो रहा है, इसका माना बिल्कुल वाज़ेह होगा कि वो दीन नहीं है, क्योंकि वो उस वक्त नहीं था जब अल्लाह ने कहा था अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम, कि आज के दिन मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारे दीन को मुकम्मल कर दिया है। फिर इसके लिए दलाल लिए जाते हैं, जिस सोमवार का रोजा आपने रखा और आपने फरमाया कि ये क्या है, मेरी विलादत का दिन है, तो वो सिर्फ इसी बिना पर आपने नहीं रखा था, बल्कि आपने फरमाया था इसी दिन मुझ पर वही नाज़िल हुई, इसी दिन मैं पैदा हुआ। और एक रिवायत के मुताबिक आपने सोमवार और जुमरात का रोजा रखा, वजह ये बयान फरमाई इस दिन अल्लाह ताला के अमाल को पेश किया जाता है। अगर इससे ईद मिलादुन नबी की दलील निकलती है तो फिर हमें हर सोमवार को मनाना चाहिए, ना कि साल के बाद सिर्फ 1 तारीख को। बहरहाल और भी इस किस्म अहादीस को तरोड़ मरोड़ कर, उनका गलत माना बयान करके और इसी तरह से मफहूम को बदल कर अपनी तरफ से उनका माना करते हुए लोगों को आज बताया जा रहा है कि ये भी आपकी ईद है, इसको भी आपने मनाना है, वगैरह वगैरह इस किस्म की बातें की जाती हैं। तो भाइयों, बात सीधी सी है, अगर ये दीन होता तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम कभी इसको ना छुपाते, आप खुद भी इसका एहतिमाम करते, सहाबा को भी कहते, आपके बाद सहाबा इसका एहतिमाम करते, अबू बकर करते, उमर करते, उस्मान करते, अली करते, अशरा मुबशरा करते, सारे ये सहाबा किराम करते, फिर ताबईन, तबा ताबईन, अइम्मा अरबा, बड़े बड़े मुहद्दिसीन। अब जिन मुहद्दिसीन ने हजारों की तादाद में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें बयान कर ली, क्या वो अल्लाह के रसूल के गुस्ताख थे? उन्होंने तो नहीं मनाया, इसका क्या माना होगा? गुस्ताख थे वो, इसलिए नहीं मनाया। इस अंदाज से अल्लाह के रसूल की विलादत की खुशी मनाना वो दीन का हिस्सा नहीं है, जिसको आज दीन बावर कराया जा रहा है। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह वहदहु ला शरीक हमें हक बात समझने की तौफीक अता करे, और हक बात को समझने की भी तौफीक दे, और उसके मुताबिक अपनी इस्लाह करने की तौफीक दे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा, अम्मा बाद।
یہ تھے فضیلت الشیخ طارق محمود صاحب، اللہ ان کو اس مدلل بیان پر جزائے خیر دے، اور ہمیں جملہ خلاف شریعت تہواروں سے برات اور بیداری اظہار کرنے کی توفیق دے، سنت پر عمل کرنے، عمل صالح کرنے کی توفیق دے، اور ہر خرافات سے محفوظ رکھے۔ اللہ آپ سب کی حاضری کو قبول فرمائے، اللہ شیخ صاحب کی زیارت حرمین قبول فرمائے، اور جن کا جتنا اس میں تعاون ہے اللہ ان سب کو اس کا بہتر اجر ثواب عطا فرمائے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔